बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुफरान अहमद चिश्ती और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासत और रियासत। नाज़रीन, पाकिस्तान में इस वक्त जायदाद की ख़रीदो फ़रोख्त का कारोबार ज़बू हाली का शिकार है, जिसकी वजह हुकूमत की तरफ से आयद करदा टैक्स बताई जाती है। नाज़रीन, टैक्स हमेशा मुल्क और कौम के मफाद में होते हैं, तो क्या वजह है कि ये टैक्स इस कारोबार की ज़बू हाली का सबब बन रहा है? चलते हैं आवाम के पास और उनकी राय जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। भाई का नाम? फैसल ख़ान नियाज़ी। अच्छा फैसल भाई, मुझे ये बताइए, जो गवर्नमेंट की तरफ से प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स आयद किए गए हैं, क्या उसकी वजह से कोई कारोबार पे फ़र्क पड़ा है आपके? जी बिल्कुल, बहुत फ़र्क पड़ा है। जो टैक्स आयद हुए हैं उसकी वजह से कारोबार की जो नोयत है वो बहुत मतलब कम हो गई है, शरह कम हो गई है कारोबार की। अब पहले की निस्बत 25% भी नहीं रहा प्रॉपर्टी का काम। तो टैक्सेस जो हैं वो बेतहाशा लागू कर दी हैं गवर्नमेंट ने। गवर्नमेंट को चाहिए कि प्रॉपर्टी की वैल्यूएशन के हिसाब से जो है वो टैक्सेस लगाए, ताकि जो है आवाम को रिलीफ मिले और वो कोई मतलब कि सेल परचेज़ कर सकें। अगर देखा जाए इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से, इन्वेस्टर्स जो है वो बहुत ज़्यादा मतलब कि बाउंड हो गए हैं, या कह सकते हैं कि अब उस तरह से इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे। बैंकों की ट्रांजैक्शन जो है वो बहुत कम हो गई है। टैक्सेस की वजह से लोग डरते हैं, ट्रांजैक्शन नहीं करते बैंकों में। और जो रजिस्ट्री जो होती है हमारे मतलब प्रॉपर्टी के अगेंस्ट जो रजिस्ट्री होती है, उसका रेट बहुत ज़्यादा हो गया है। गवर्नमेंट ने जो रेट लगाया है, डीसी रेट जो है वो बहुत ज़्यादा है। सर, हमारा कारोबार तकरीबन ख़त्म हो गया हुआ है। एक किस्म का जो मतलब जगह थी 5 लाख रुपए मरले के हिसाब से, उसमें 15 लाख रुपए मरले के हिसाब से टैक्स आयद कर दिया, जिस वजह से इन्वेस्टर या जो बाकी कारोबारी बंदे हैं वो जगह नहीं ख़रीदते। उसके बाद टैक्सेस की वजह से हमारे मुल्क के लोग पैसा भी नहीं निकाल रहे, जिस वजह से हमें इसका बहुत इफ़ेक्ट हुआ है कि जब इन्वेस्टर पैसा नहीं निकालता तो ऑटोमेटिकली ये कारोबार बंद हो जाता है। इन्वेस्टर पैसा निकालता है तो जगह की सेल परचेज़ होती है, रेट आगे बढ़ता है, जिस वजह से इन्वेस्टर बाइंग नहीं कर रहा, मार्केट रुकी हुई है, फ्लॉप हुई है। जो रूटीन हमारी सेल की 15 से 20 स्टाम्प पेपर थे या 10 थे, इस टाइम वो 1 से 2 पे पहुंच चुके हैं। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि काम पे कितना ज़्यादा इसका असर पड़ रहा है। जहाँ डीलर हज़रात दिन में मतलब 2 से 4 डील्स कर रहे थे, वो अब हफ्ते में, महीने में उनकी 1 से 2 डील्स होती हैं। लोग अपनी इन्वेस्टमेंट करना ही नहीं चाहते टैक्सेस की वजह से कि यार हम 50 लाख की चीज़ ले रहे हैं तो उस पर हमने इतना टैक्स अदा कर देना है, तो उसमें हमें बचेगा क्या? बिलफर्ज लाख रुपया उनको बच रहा था, वो तो इतना टैक्सेस में चला जाता है। तो ये वजह है कि ये टैक्स जो है बहुत ज़्यादा होगा। पहले जो सेल परचेज़ होती थी गुलबर्ग में, उसमें जो इन्वेस्टर हज़रात थे उनको अब लेते हुए देते हुए पहले उसको एडवांस टैक्स देना पड़ता है, फिर वो गेन टैक्स देता है। तो जिन लोगों का रोज़गार था, जो बेहतर मुआशी तौर पे बेहतर थे, उनके हालात वो उस तरह के नहीं रहे हैं। सेल परचेज़ में कमी आई है। प्रॉपर्टी के हवाले से ये जो टैक्सेस लगे हैं, इसमें जो डीलर हज़रात थे, जो इन्वेस्टर हज़रात थे, जो आम लोग थे, जो जॉब भी करते थे, साथ अपना कोई साइड बिज़नेस जो कर रहे थे, वो लोग सारे लोग मुतासर हुए हैं, सब पे फ़र्क पड़ा है। तो गवर्नमेंट को चाहिए कोई रिलीफ दें डीलरों को, उन लोगों को जिनका इधर रोज़गार बना हुआ है, रोज़गार लगा हुआ है, उनको रिलीफ दें, मज़ीद आसानियाँ पैदा करें, ना कि उसको पेचीदा बनाया जाए। सर, इससे तो बहुत सारा हम लोगों को इफ़ेक्ट पड़ा है। पहले बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती थी कि जो बहुत सारे लोग डेफिनेटली, जिसे एज़ लाइक आप इन्वेस्टर्स कहते हैं, इन्वेस्टर सेल परचेज़ करता था और बहुत सारे लोगों का रोज़गार भी लगा हुआ था इस मामले से। लेकिन अब जब से ये टैक्सेस का मामला हुआ है, उसके बाद से सेल परचेज़ बहुत कम है। सर बिल्कुल, इन्होंने काफ़ी ज़्यादा रेट्स बढ़ा दिए, डीसी टैक्स वगैरह जो है। तो अभी हम बैंक में मैंने एक केस जमा कराया था, तकरीबन 5 मरले पे जो पहले होता था 15,000 टैक्स होता था, अभी वो जो चला गया तकरीबन 40,000 पे चला गया, डबल हो गया। तो काफ़ी मतलब नुकसान हो रहा है और कारोबार भी बिल्कुल नील सा पड़ा हुआ है। यहाँ पे कोई हालात नहीं है मार्केट के जब से ये नई हुकूमत भी आई है। तो बिल्कुल हम तो सोच रहे थे कि इमरान खान साहब आएंगे तो चेंज कोई लाएंगे, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सब कुछ महंगा हो रहा है। आटे का मिसाल है, ये तो चलो कारोबार का है, तो मतलब कि घर भी नहीं चल रहा अभी, तो बिल्कुल मतलब कि हालत ख़राब हो गई है। जी नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम में अभी वक्त हुआ है एक शॉर्ट ब्रेक का, तो हाजिर होते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।
ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں دوبارہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور شروع کرتے ہیں، لوگوں کی رائے لیتے ہیں۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ بھائی کا نام؟ وسیم اکرم۔ اچھا وسیم بھائی، یہ بتائیے جو گورنمنٹ نے ڈی سی ٹیکس جو ریٹ بڑھائے ہیں اس سے آپ کے کاروبار پہ کتنا افیکٹ ہوا ہے؟ جی، اس سے جو ہمارا ریئل اسٹیٹ کا کاروبار ہے اس کے اوپر بہت سا افیکٹ آیا ہے۔ تو اس میں گورنمنٹ نے ریئل اسٹیٹ کے اوپر بہت سے نئے ٹیکسز لاگو کیے ہیں، تو اس سے جو سیل پرچیز والے جو لوگ ہیں ریئل اسٹیٹ میں، وہ تھوڑے سے بہت افیکٹ ہوئے ہیں۔ پہلی پراپرٹی بہت جو اس کا ریٹ بہت اوپر ہے، جب یہ اوپر سے نئے ٹیکسز آ گئے ہیں تو وہ ان میں وہ اگر انویسٹر ہے تو وہ اتنا ایزیلی وہ انویسٹ نہیں کر سکتا۔ اگر وہ کوئی گھر بنانے والا ہے کوئی ہے تو وہ اس کی اتنی لینڈ کی کاسٹ اتنی ہوتی ہے کہ وہ بڑا مشکل سے گھر خرید سکتا ہے۔ جب اس کے اوپر نئے ٹیکسز آ جاتے ہیں تو وہ اس کے لیے بہت مسئلہ بن جاتا ہے۔ یہ جو ڈی سی ریٹ نئے آئے ہیں اس نے تو ہمارے سسٹم کو ہی سارے کو بٹھا دیا ہے۔ لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ اتنے کی تو اس کی ویلیو نہیں جتنا ڈی سی ریٹ انہوں نے اس کا متعین کر دی ہے، اور اس کی وجہ سے بہت زبردست قسم کا سلمپ آیا مارکیٹ میں، اور جو ایک بزنس تھا، رننگ بزنس تھا، وہ بھی بریک ہو گیا۔ گورنمنٹ جب سے آئی ہے امیدیں تو بہت زیادہ تھی گورنمنٹ سے، لیکن ٹیکسز بہت زیادہ لگ چکے ہیں۔ سی وی ٹی یا ایڈوانس ٹیکس اور گین ٹیکس بھی کافی زیادہ لگ گیا ہے، اور بھی کافی نئے نئے ٹیکسز شروع ہو چکے ہیں خاص کر پراپرٹی میں۔ تو انویسٹر جو ہے وہ زیادہ تر واپس بھاگ چکا ہے پاکستان سے، اور دوسرے تو آ بھی نہیں رہے، کیونکہ زیادہ تر پاکستانی جو ہے اوورسیز ہوتے ہیں نا، باہر ہوتے ہیں ملک سے، وہاں سے کما کے کچھ سال میں بنا کے یہاں پہ چھوٹا موٹا پلاٹ خریدتے ہیں، پھر وہیں پہ ادھر مزدوری بھی کرتے ہیں، ادھر سے بھی کچھ دیکھتے ہیں کہ کچھ آ جائے گا۔ لیکن انہوں نے ٹیکسز اتنے زیادہ لگائے ہوئے ہیں کہ اس سال میں اگر ان کو 2-3 لاکھ روپے پرافٹ آ جاتا ہے تو پھر جب یہ دوبارہ بیچیں گے تو گین ٹیکس میں چلا جائے گا، تو مشکل ہے۔ ابھی نہ وہ پراپرٹی خریدتے ہیں، جنہوں نے خریدی وہ بیچ نہیں سکتا کیونکہ وہ گین ٹیکس دے گا، تو ایشوز بہت ہے۔ تو حکومت کو بھی چاہیے کہ اس کے اوپر تھوڑا سا وہ کر لے کہ مطلب یہ ٹیکسز میں تھوڑا سا رعایت دے دے، اور ویسے بھی پورے ملک میں پاکستان میں سب سے زیادہ ٹیکس جو ہے وہ پراپرٹیز جو ہے نا، ان سے ہی ان کو مطلب ریونیو ملتی ہے۔ کہ یہ سراسر زیادتی کی ہے گورنمنٹ نے، اور تقریباً جو لاسٹ 6 منتھ سے ہمارے بزنس پہ جو افیکٹ ہوئے ہیں وہ تقریباً 60% ہوئے ہیں، اور لوگ کی اس وقت جو ہے وہ آٹے چینی کے بھاؤ کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، نہ کہ وہ پلاٹس خریدیں گے یا پراپرٹی اپنی بنائیں گے۔ تو اب تو پہلے تو یہ تھا کہ صرف جو ہے وہ آپ کا سیلر جو ہے وہ ٹیکس دے رہا تھا، اور اب تو انہوں نے پرچیزر پہ بھی لگا دیے ٹیکس، اور یہ ٹیکس کی مد میں تقریباً آپ کی ٹرانسفر فیس اور ٹیکس جو ہیں وہ تقریباً فی پلاٹ 1 لاکھ روپیہ بن جاتا ہے۔ تو اسی ریشو سے آپ کے یوں ہی پلاٹ ویلیوز بڑھ جاتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ عام لوگوں کی پہنچ سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ بیسیکلی تو بہت زیادہ فرق پڑا ہے کاروبار کے اوپر۔ اوورآل دیکھیں تو ٹیکسز بہت زیادہ لگا دی گئی ہیں پراپرٹی کے اوپر، اور ایک انویسٹر کے اوپر اگر دیکھیں تو انویسٹر سمجھ لیں کہ جب کوئی بھی چیز پرچیز کرتا ہے یا جو بھی چیز ہے پیمنٹ لگاتا ہے، اگر ٹیکسز کم ہوں گے تو سمجھ لیں کہ لوگ انویسٹ کریں گے، اور گلبرگ کے اندر تو بہت زیادہ سمجھ لیں کہ اوورآل ٹیکسز لگا دیے گئے ہیں۔ گلبرگ کیا عام سوسائٹیز میں ابھی ڈی سی ویلیوز نے ریسنٹلی ڈی سی ویلیوز شو کی گئی ہیں۔ کچھ علاقہ جات ایسے ہیں جہاں پر تو سمجھ لیں کہ ڈی سی ویلیو ٹھیک ہے، لیکن میکسیمم موسٹلی جو رورل ایریا اسلام آباد کے اندر یا پنڈی کے اندر جو بھی دیکھا جائے تو میکسیمم ایریاز ہے اس میں ڈی سیز ویلیو انہوں نے بہت زیادہ بڑھا دی ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ گورنمنٹ کو گراؤنڈ ریئلٹی تو پہلے دیکھنی چاہیے۔ جب تک آپ کو گراؤنڈ ریئلٹی نہیں دیکھیں گے، آپ اس کو نہیں فالو کریں گے، اس کو نہیں سمجھیں گے، تو آپ کو بھی ٹیکس نہیں ملے گا۔ اگر آپ ٹیکس لینا بھی چاہتے ہیں تو ٹیکس کے لیے کم از کم پہلے گراؤنڈ ریئلٹی تو دیکھیں آپ کہ کیا اس ایریے کا یہ ریٹ بنتا بھی ہے یا نہیں بنتا، کیا واقعی یہاں پہ کوئی ٹرانزیکشن اس لیول کی ہو رہی ہے جس لیول کا ہم نے ٹیکس لگا دیے یہاں پہ۔ تو گورنمنٹ کو سمجھنا چاہیے، اور گورنمنٹ کے نمائندوں کو اس کو آ کے گراؤنڈ پہ آ کے دیکھنا چاہیے۔ یہ خود کمروں میں بیٹھ کے ڈیسیژن لینے سے کام کبھی بھی بہتر نہیں ہوگا، اور اس گورنمنٹ نے تو شاید تہیا کر لیا ہے کہ تاجروں کو یہاں پہ رہنے نہیں دینا، کام نہیں کرنے دینا کسی کو۔ تو میرا تو یہی میسیج ہے کہ اس گورنمنٹ کو بہت زیادہ سمجھ کی ضرورت ہے۔ جی ناظرین، آپ نے ہمارا پروگرام دیکھا، لوگوں کی رائے بھی جانی، ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔
अगले प्रोग्राम तक के लिए अपने मेज़बान गुफरान अहमद चिश्ती को इजाज़त दीजिए और हमारे प्रोग्राम को लाइक भी ज़रूर कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।